Today's conversation is going to be very interesting क्योंकि अभी हम ऑफलाइन उसकी मैं शुरुआत कर चुकी हूँ. मुझे लगता है, वाकई लगता है कि जो दिसंबर के महीने के आखिरी 10 दिन होते हैं, आप कहाँ हैं, क्यों हैं, क्या कर रहे हैं, मकसद हयात क्या है, ये सब चीज़ें फजी हो जाती हैं. या तो आप वायरस से निपट रहे हैं इस वक्त, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, और इसके बावजूद आपने शादियों में जाना है. शादी में आप स्वेटर पहन नहीं सकते क्योंकि आपका फ़ैशन कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है. आप खाना अपने पेट के साथ दुश्मनी करके खा रहे हैं. आपके बच्चे रो रहे हैं. सुबह आप होते हैं तो आपको पता नहीं आप नाश्ता कर रहे हैं या दोपहर का खाना खा रहे हैं. विंटर वेकेशन के दूसरे ही दिन आपको लगता है कि यार ये विंटर वेकेशन होती क्यों है, यानी ये बच्चे स्कूल में ही क्यों नहीं रह सकते. तो इस तरह के बहुत सारे सवालात से आप आई एम श्योर इस वक्त निपट रहे होंगे. और पहले अच्छा भला सीज़न में एक दफ़ा फ्लू होता था, अब ये ऐसा लगता है कि परपेचुअली आप खांस रहे हैं ना, आप छींक रहे हैं, आपको नहीं पता, सुबह उठा नहीं जा रहा, रात को नींद नहीं आ रही. सो अगर आप ये सब कुछ से गुजर रहे हैं, यू आर वेरी मच आउट ऑफ योर कम्फर्ट जोन. और आज हमारा टॉपिक भी यही है कि ये जो कहते हैं ना कि डर से आगे जीत है, ये किन लोगों के लिए कहा जाता है. और अभी भी हम कम्फर्ट जोन में, कम्फर्टेबल तो हम कभी भी नहीं होते, तो ये कौन से कम्फर्ट जोन से निकलने की बात की जा रही है और उससे निकल के हमें क्या मिल जाएगा. आइए इस तरह के मुख्तलिफ फ़िलोसॉफ़िकल सवालात का आज ज़रा जवाब देने का कोशिश करते हैं. और सुबह सुबह 10 बजे हम अमूमन ये करते नहीं हैं, लेकिन लेट्स ट्राई दिस एक्सरसाइज. आई वॉन्ट टू कीप इट लाइट बिकॉज इस वक्त ज़्यादा सोचने का या सिरेब्रल चीज़ों का वक्त नहीं है. जैसे हम बात कर रहे थे कि आखिरी 10 दिन है जी दिसंबर के. बट लेट मी इंट्रोड्यूस माई वेरी एबल एंड अ वंडरफुल पैनल टू ऑल ऑफ यू. हमारे साथ मौजूद हैं आफ्ताब शाह, जिनको आप जानते हैं एज एन एडवोकेट एंड ऑल्सो एज अ फोरेंसिक साइकोलॉजिस्ट. बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मौजूदगी का. आपके साथ मौजूद हैं सारा मशहूद, हु इज़ अ सीनियर लर्निंग कंसल्टेंट एंड द चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर ऑफ टॉर्क. बहुत शुक्रिया सारा आपके भी आने का. Last but definitely not the least, we have another colleague, आयशा एहतशाम हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि एक CSS ऑफिसर भी हैं. आयशा, आपके भी आने का बहुत शुक्रिया. आफ्ताब, सबसे पहले what is this predefined proverbial comfort zone जिससे हम निकलने की बात कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको जिस तरह इंट्रोडक्शन में कहा, कंफर्टेबल तो इस वक्त हम में से कोई भी नहीं है. The first thing that you mentioned in your monologue as well कि this is something which is established कि जब season change होता है, यानी environment आपका it has an effect on your psychology, तो आपके जहन के ऊपर वो असर करता है. वो environment climate के हिसाब से भी होता है. तो यानी अगर मौसम चेंज हो रहा है तो आपके behavior के अंदर या आपके टेम्परामेंट के अंदर भी तब्दीली आती है. सही. तो ये जो हम देख रहे हैं सीज़न चेंज हो रहा है या ट्रांजिशन है, पिछले कुछ ही एक हफ्ते के अंदर थोड़ी ठंड भी कराची के अंदर बढ़ गई है, तो नेचुरली इट हैज़ एन इफेक्ट ऑन आवर बिहेवियर. बाकी बात रही कंफर्ट जोन की, उसका भी किसी हद तक एनवायरनमेंट से ही ताल्लुक़ है कि हम अपने कंफर्ट जोन में रहते हैं बिकॉज इट अलाउज अस कंट्रोल इन आवर एनवायरनमेंट. कि हमारे इर्द गिर्द जो चीज़ें होती हैं हम उसी ही कंफर्ट के हिसाब से रहते हैं, जिसके इर्द गिर्द जो चीज़ें हमारे होती हैं वो हमारे काबू में रहती हैं. उसी ही कंफर्ट जोन से जब निकलते हैं तो ज़ाहिरी बात है चीज़ें अनसर्टन हो जाती हैं. जब अनसर्टन होती हैं तो हमें परेशानी और एनजाइटी महसूस होती है. तो हर इंसान ने अपने इर्द गिर्द एक बबल बनाया हुआ है. लेकिन आफ्ताब, ये जो कहा जाता है कि वाई री इन्वेंट द व्हील, जो चीज़ यू नो वाई फिक्स इट इफ़ इट्स नॉट ब्रोकन. पुराने ज़माने में यही कहते थे ना, जो तरीके चल रहे हैं वो चलने दो, ये तो इनोवेट करें, चीज़ों को मुख्तलिफ अंदाज से देखें. ये एडवाइस कब वैलिड होती है, यानी व्हेन योर कंफर्ट जोन इज़ हैम्परिंग योर ग्रोथ, व्हेन इट इज़ बिकमिंग मंडेन, या ये हमें जनरली भी साल के आखिर में जैसे हम अपना रिफ्लेक्शन करते हैं, तज्जिया करते हैं, तब भी हमें ये अप्लाई करनी चाहिए कि वेयर आर वी बिकमिंग स्टैग्नेंट. आपने दो लफ्ज़ यूज़ किए, मंडेन का और स्टैग्नेशन का, कि इंसान एक लूप में आ जाता है और उसको ख़ुद भी उस चीज़ का एहसास हो जाता है. और उसका उसमें यह है कि उसका रूटीन चैलेंजिंग नहीं है, उसके रूटीन के अंदर एक रिडंडेंसी है कि वो एक रेपिटेशन में है, उसके लिए कोई भी चीज़ ऐसे एज एन ऑब्स्टिकल नहीं है. हर इंसान के अंदर एक अचीवमेंट की एक नीड होती है. तो जब उसके सामने एक ऑब्स्टिकल आता है जिसको वो ओवरकम करता है तो उसको अपने बारे में अच्छा महसूस होता है. यानी क्या ही बात हो गई कि आप एक सर्कल बनाया हुआ है, उसी कंफर्ट जोन के अंदर हैं और उस दायरे से बाहर नहीं निकल रहे क्योंकि आपके इर्द गिर्द चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं. आप अपने आप को चैलेंज नहीं कर रहे भाई. अब उसको आप फिज़िकली भी ले सकते हैं. यानी कहते हैं कि ठंडे पानी से नहाना चाहिए, उसका वजह यही है कि फिजियोलॉजिकली आपकी बॉडी को पता होता है कि मैं ये सर्दी बर्दाश्त कर सकती हूँ और इम्यून सिस्टम के लिए बेहतर होता है. साइकोलॉजिकली यू एक्सपोज योर सेल्फ इमोशनली. No, but let me bring this closer to home. आपकी बात से किसी हद तक तो मैं मुत्तफ़िक हूँ, लेकिन सारा ये जो नोशन है ना कि यार आई स्टे इन माई कम्फर्ट जोन बिकॉज आई कैन एक्सरसाइज कंट्रोल, ये
پوری طرح سے مجھے لگتا ہے خواتین پہ اپلائی نہیں ہوتا. A lot of times women feel کہ ان کو نئے مسئلے چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ وہ مسئلہ حل ہو چکا ہے and everything is under control, لائف بڑی اسموتھلی چل رہی ہے. They get tired of solving the same issues every day. And I think یہ ہماری پروفیشنل لائف پہ بھی اپلائی کرتا ہے کہ اگر میں ایک ادارے میں کام کر رہی ہوں and day in and day out, the fact it doesn't mean کہ میرے پاس چیلنج نہیں ہے. The fact is کہ مجھے روز ایک ہی چیلنج سے گزرنا پڑ رہا ہے, تب بھی میں یہ اپنے آپ سے سوال کروں گی. اینڈ دین دا ڈیپر کویسچن وڈ بی کہ میں اگر روزانہ اسی سملر چیلنج کو قبول کر رہی ہوں, وائی ہیز دیٹ بیکم مائی کمفرٹ زون؟ واٹ آر یور تھاٹس اباؤٹ دس؟ آئی تھنک یو آر رائٹ ویئر یو ٹاک اباؤٹ ویمن کہ ان کو ہمیشہ کچھ نہ کچھ نیا چاہیے ہوتا ہے کرنے کے لیے. منڈین چیزیں ان کے لیے ورک نہیں کرتی ہیں. اینڈ آئی تھنک آئی مائی سیلف آئی ایم لوکنگ فار چیلنجز ایون اف اٹس لائک اے ویری منڈین ٹاسک دیٹ آئی ایم ڈوئنگ ایوری ڈے. چاہے جیسے 20 چیزیں اگر مجھے فائل کرنی, آئی ول آلویز لک فار سم تھنگ کریٹیو دیٹ آئی کوڈ ڈو وتھ مائی ٹائم. سو دیٹس دیر. اور آئی تھنک us women we need to understand that there's always a space outside comfort zone that we need to get out of. اچھا, اور اگر عائشہ اس کمفرٹ زون سے نکلنے کی آپ کے پاس گنجائش نہ ہو یا آپ کے حالات اجازت نہ دے رہے ہوں, تب ایک انسان کیسا محسوس کرتا ہے اور ایسے انسان کو آپ کیا صلاح دیں گی؟ یس ڈیفینیٹلی یو آر رائٹ کہ جب ایک انسان نکل نہیں سک رہا ہوتا اس زون سے تو اس کی کیا فیلنگ ہوتی ہے. تو what I would say کہ میرا جو ایکسپیرینس رہا ہے, I would just relate my experience with the audience that I was in metric, right, and I got married. I was in completely اپنے comfort zone میں تھی. I had everything, مجھے مل جاتا تھا. I had car, luxury, everything. But like I was in my comfort zone. بٹ ڈیو ٹو آپ کہہ لو کہ انوائرمنٹ کی وجہ سے یا جو ہمارے سوشل اسٹیریوٹائپس ہوتے ہیں اس کی وجہ سے آئی کوڈ ناٹ گیٹ آؤٹ آف مائی کمفرٹ زون. سو ایٹ دیٹ ٹائم جو آپ کی ایک فیلنگ ہوتی ہے دیٹ از دا فیلنگ آف ہیلپ لیسنیس, رائٹ. یو فیل ویری آپ کرنا چاہتے ہو بٹ یو کین ناٹ ڈو اٹ لائک بیکاز یو فیل کہ مے بی مجھ سے نہیں ہوگا, مے بی آئی وونٹ بی ایبل ٹو ڈو اٹ. تو اسی طرح کی کچھ فیلنگ ہوتی ہے وین یو آر ٹرائنگ ٹو. عائشہ, اگر میں اس کو مزید پروو کروں, آئی سی یو ایز اے CSS آفیسر, اگر آپ کوئی بھی سول ایڈمنسٹریشن کا رول لیتی ہیں تو دیکھیں ایک تو ہوتا ہے جو آپ نے بات کی کہ اپنی پرسنل اکمپلشمنٹ کے لیے تو انسان موٹیویٹ ہو کے کوئی نیا ایگزام, کوئی نیا چیلنج اس طرح کا قبول کر لیتا ہے. لیکن ایک سسٹم یا سیٹ اپ کا جب آپ حصہ ہیں, مثال کے طور پہ اف یو آر اے سول سروس آفیسر, تو آپ کو سرٹن مراد, سرٹن پرکس ملے ہوں گے, آپ کے پاس اتھارٹی بھی ہے. لیکن اگر آپ کو پتہ ہے کہ سسٹم کو صحیح کرنے کے لیے مجھے چیزوں کو چیلنج کرنا پڑے گا, مجھے اس کمفرٹ زون سے نکلنا پڑے گا, اس کی کریج اور اس کی ہمت آ پاتی ہے اور اس کے لیے آپ کو ارد گرد سے سپورٹ حاصل ہے. اچھا, اگر ہم سول سروسز کی بات کرتے ہیں تو یس اٹ از کوائٹ چیلنجنگ ٹو چینج دا ٹریڈیشنل اسٹیریوٹائپس, ٹھیک ہے, جو کہ ایک کالونیل مینٹیلٹی ہمارے کنٹری میں چل رہی ہے. بٹ دیٹ ڈز ناٹ مین کہ آپ اس سے نکل نہیں سکتے. یو ہیو ٹو بی کریجیس انف ٹو برنگ چینج. بالکل صحیح. اچھا جی عائشہ, ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں. I will come to you again and try to find out کہ how can we bring this change, اور اس میں آپ کو جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اس میں انسان کنسسٹنٹ کیسے رہتا ہے. بٹ لیٹس اسپیک ٹو آور کالر. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اکرم قریشی صاحب, کیا حال چال ہے آپ کے؟ الحمدللہ. جی سر, کیا کہیں گے؟ صدر اقبال صاحبہ, اکتوبر کے مہینے میں احمدآباد میں, کراچی کا نہیں پتا, اکتوبر کے مہینے میں جتنی چمٹیاں ہوتی ہیں وہ باہر آ جاتی ہے اور فوراً اپنی خوراک جمع کرنا شروع کر دیتی ہے, اور نومبر کے آتے ہوئے ساری زیر زمین چلی جاتی ہے. صدر اقبال صاحبہ, ہم انسان اشرف المخلوق ہے, کیا ہم بدلتے ہوئے موسم کے لیے تیار نہیں ہوتے؟ ہم بیمار اس لیے ہوتے ہیں, گھر بچے سارے بیمار, پوری فیملی بیمار, کہ ہم اس موسم کے بدلنے سے پہلے خود کو تیار نہیں کرتے. اگر ہم خود کو تیار کر لیں تو صدر اقبال صاحب یہ بیماری جس طرح آپ نے کہا پہلے سال میں ایک دفعہ نزلہ ہوتا تھا, آپ تو یہ 11 مہینے نزلہ ہوتا اور 1 مہینے بندہ ٹھیک رہتا ہے. اس کے لیے بحیثیت قوم ہمیں ایکسرسائز, ورزش, خوراک, یہ سب چیزیں کرنی ضروری ہوتی ہیں. دیکھیں آپ صبح مارننگ شو کرنے کے لیے آتی ہیں, صدر اقبال صاحب اگر آپ
खांसेंगी, नजला होगा तो आप कैसे आएंगी? आप अपने आप को किस तरह, मैं तो समझता हूँ आपसे बहुत से लोग सबक सीख सकते हैं कि ये सुबह मॉर्निंग का प्रोग्राम इतना मुश्किल है, इतना अर्ली मॉर्निंग उठना एक लेडीज के लिए, पर अपना प्रोग्राम करना और तंदुरुस्त रह के बात करनी, तो यही वो चीज है मैं समझता हूँ। इसलिए मैंने कहा आप हमारी उस्ताद है। थैंक यू सो मच अकरम साहब, आपकी वजह से ना मेरा खून ढेरों बढ़ जाता है, एंड इट्स ऑलवेज लवली टू हेयर फ्रॉम यू। लेकिन देखिए एक और चीज़ अल्लाह ताला ने इंसान, क्योंकि अशरफुल मखलूक़ात है, तो हम में अडेप्टेबिलिटी बहुत डाली है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो चीज़ आज आपको चैलेंजिंग लगती है, अगर आप उसको कंसिस्टेंटली और डिसिप्लिन के साथ करते रहें तो आपकी बॉडी उसकी आदी हो जाती है। तभी आपने अक्सर लोगों को देखा होगा, कहेंगे जी अगर तुमने जिम छोड़ा तो तुम्हारा वजन बढ़ जाएगा, बिकॉज बॉडी को उसी रूटीन, उसी तरह के मेटाबॉलिज्म की, लेवल ऑफ एक्टिविटी की आदत हो जाती है। शुरू में आपको जो काम मुश्किल लगता है, आहिस्ता आहिस्ता आपकी बॉडी बल्कि वो रिएक्ट करना है। जैसे आप शुरू में कहते थे ना, यार मैं पहले वॉक करता था 1 महीने और मेरा वज़न दोबारा नॉर्मल हो जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं हो रहा, बिकॉज बॉडी को उस लेवल ऑफ सख्ती की आदत है। तो हमारा कंफर्ट जोन, कहने का मकसद ये है कि वो भी रीडिफाइन होता रहता है। तो आज जिस चीज़ को आपने बड़ा एक चैलेंज समझ के कबूल किया, 5 साल तक अगर आप वही सर्कमस्टांसेस को फेस करते हैं तो इवेंचुअली वो आपका कंफर्ट जोन बन जाता है। सो हाउ डू वी कंटिन्यू ग्रोइंग? तो कंफर्ट जोन पहले दिन से कंफर्ट जोन नहीं होता, आप उसको हो सकता है अपने नीड ऑफ अचीवमेंट, एडवेंचर, नीड फॉर चैलेंजिंग योर सेल्फ के तौर पे कबूल करें, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो आपका कंफर्ट जोन बन जाता है। हाउ डू यू अंडरस्टैंड एंड रिलेट कि भाई अब इस कंफर्ट जोन से निकलना ज़रूरी है? अगर मैं अपने इर्द गिर्द देखती हूँ, नॉट मेकिंग अ जनरलाइज स्वीपिंग स्टेटमेंट, लेकिन मुझे ये महसूस होता है कि हम कभी भी विलिंगली, यानी हम में से बहुत सारे लोग विलिंगली कंफर्ट जोन से नहीं निकलते। जब उनके लिए वहाँ पे स्टे करना नागुज़ीद हो जाता है, और जब हालात ऐसे हो जाते हैं कि आपको, जैसे मिसाल के तौर पे आप क्रिब करते हैं अपनी जॉब के बारे में कि बड़ी टिपिकल सी जॉब है, रोज़ वही मसले हैं, लेकिन आप खुद इस्तीफ़ा नहीं देते, आपको जब निकाला जाता है तभी आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आते हैं। तो ये लैक ऑफ इनिशिएटिव क्यों है आफ्ताब? एंड हाउ कैन वी लीव थिंग्स एज आवर डिसीजन रादर देन अदर पीपल डिसाइडिंग फॉर अस? इस चीज़ के अंदर देयर इज़ नो राइट एंड रॉन्ग। कुछ लोगों की एक जैसे हमने कहा था एक माइंडसेट होता है, एक पर्सनालिटी ट्रेट होता है। कुछ लोग इस कंफर्ट जोन से निकलते हैं क्योंकि उनकी नीड फॉर अचीवमेंट ज़्यादा होती है, वो ऑब्स्टिकल्स ढूंढ रहे होते हैं, यानी कि वो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी मोनोटनी जल्दी महसूस करते हैं। और ये एक इंसान को सब्जेक्टिवली महसूस हो रहा है, और उसी जैसा इंसान वही ज़िंदगी गुजार रहा है, उसको वो मोनोटनी और रिडंडेंसी महसूस नहीं हो रही, वो अपने कंफर्ट जोन में इसी वजह से खुश भी है। तो ये पर्सन टू पर्सन वैरी भी करता है, बट पॉइंट ये है कि अपॉर्चुनिटी आपके पास आएगी, क्योंकि आपका एनवायरनमेंट एक बहुत ही अनसर्टेन चीज़ है। यानी जैसे आप ज़िंदगी गुजारते हैं, आपको ऐसे ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलती हैं, चीज़ें भी मिलती हैं विच यू कैन एक्चुअली, जैसे किसी को एप्लीकेशन, जॉब एप्लीकेशन मिल गई या कोई इवेंट में कहीं किसी ने बुला लिया, तो आपके पास ये छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। इफ़ यू वांट टू स्टेप आउट ऑफ योर कंफर्ट जोन, उससे आपको एक सीख मिलेगी, लेकिन इसमें कोई बुराई नहीं है, आप उसी में ही रहना चाहते हैं अपने दायरे के अंदर। आफ्ताब, अ लॉट ऑफ पीपल टॉक देमसेल्व्स आउट ऑफ ग्रेट अपॉर्चुनिटीज़। यानी अगर आप कंप्लेन कर रहे थे, आप इंतज़ार कर रहे थे किसी सुनहरी मौके का, सुनहरी मौका आ गया, लेकिन फिर आप उसके बारे में इतनी ओवर थिंकिंग करते हैं और अपनी टॉक्सिक सिचुएशन या अपनी स्टैग्नेंट सिचुएशन को ग्लोरीफाई करते हैं कि यार कुछ भी है, यहाँ पे सब जाने भाले लोग हैं, यहाँ पे मुझे ये फ़ायदा है, ये घर से करीब है, फलाना ढमाका, और आप उस सुनहरी अपॉर्चुनिटी को, बिकॉज इट्स फीलिंग अ लिटिल डॉन्टिंग, इट इज़ फीलिंग अ लिटिल स्केरी, आप कभी वो जंप लेते ही नहीं है। एग्जैक्टली आपने जैसे बात बिल्कुल 100% ठीक की है, बिकॉज इट इज़ अबाउट सिमिलैरिटी। कोई भी चीज़ सिमिलर होती है, मुझे पता है मेरा रूटीन कैसा है, मुझे पता है मैं कौन कौन सी चीज़ें पूरे रूटीन के अंदर देखूंगा, क्योंकि मैं उस रूटीन से इतनी दफ़ा गया हूँ। लेकिन अचानक से कोई नई चीज़ होती है तो इंसान एनजाइटी फील करता है, स्ट्रेस फील करता है, तो उसको अवॉइड करने के लिए पीपल स्टे इन दैट। लेकिन इवन इफ इट इज़ योर ड्रीम जॉब, है ना, यानी आपने सारा वक्त सोचा था यार मुझे लंदन में कोई अच्छी सी जॉब मिल जाए, मैं तो अपनी ज़िंदगी दुबई में देखता हूँ, लेकिन जब वो आ गई तो आप खुद हीले बहाने बना रहे हैं कि यार मुझे तो कराची की चाट याद आएगी। ये डर है इंसान को जो उसको आगे नहीं बढ़ने देता। एब्सोल्युटली। एक कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुनते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? आबिद रज़ा बात कर रहा हूँ कराची से। जी आबिद साहब, क्या कहेंगे? बस कंफर्ट जोन के हवाले से थोड़ा सा इनपुट देना था। जी जी। इसमें देखिए 2 तरह की हमारे पास थॉट्स आती हैं, जो वीक थॉट्स या जिन्हें हम नेगेटिव थॉट्स कहते हैं। मतलब हम जब कंफर्ट जोन से निकलने की कोशिश करते हैं तो थोड़ी सी जो नाकामी है वो हमें डिसाइड कर देती है, और हम फिर ये सोच के पीछे हट जाते हैं कि इसमें हमारी कोई कसूर नहीं है, हमारी कोई खता नहीं है,
بس یہ زمانے نے ہمیں دھکا دیا ہے. صحیح. تو دس pushes us back into our comfort zone اگر ہم نکلنا بھی چاہیں. بالکل. تو اس میں جو بڑی اسٹرانگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی تھاٹ اور آپ کا جو ویژن یا جسے ہم کہتے ہیں کہ آپ کا جو جذبہ ہے وہ بہت اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ چھوٹے موٹے ڈیفالٹ سے چھوٹے موٹے کیریئر سے آپ کو آگے نکلنا ہے اور اس کے لیے آپ کو پھر زمانے کو دوش نہیں دینا ہے, اپنی کمی ڈھونڈنی ہے. اچھا سم تھنگ انسائڈ کہ آپ کو اپنے اندر جھانکنا ہے کہ میں نے کہاں غلطی کی ہے اور میں کیوں نہیں نکل پا رہا ہوں. وی آر آل ایجوکیٹڈ, پڑھے لکھے لوگ ہیں مگر پھر بھی پھنس جاتے ہیں یہ سوچتے ہیں جو بڑے بھائی نے یہ کہہ دیا تھا تو میں نہیں کروں گا. جسٹ گیٹ آؤٹ آف دس روٹ اینڈ گیٹ آؤٹ آف دیز روایتوں سے نکلیں. ایبسلیوٹلی. بہت بہت شکریہ عابد صاحب کال کرنے کے لیے. سارا, از اٹ پاسبل ٹو اسٹیپ آؤٹ آف دا کمفرٹ زون وداؤٹ اے کلیئر کٹ فارورڈ لکنگ فیوچر پلان؟ یعنی ابھی تک ہم نے ڈسکس کیا کہ یار ایک جاب پسند نہیں ہے, دوسری بڑی زبردست آ گئی ہے, ناؤ ٹیک دا لیپ آف فیتھ. لیکن کیا آپ لیپ آف فیتھ اس وقت لے سکتے ہیں جب اگلا اسٹیپ ان نون ہے یا ان کلیئر ہے؟ سدرا, کمفرٹ زون سے نکلنا ہر وقت ضروری نہیں ہوتا ہے. دیر آر اپرچونیٹیز ایوری ویئر, بٹ آر یو ریڈی فار دیٹ اپرچونیٹی؟ آر یو ریڈی ٹو گیٹ آؤٹ آف کمفرٹ زون؟ دیٹس مور امپورٹنٹ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت ساری اپرچونیٹیز دی ہوئی ہیں. ناؤ اٹس اپ ٹو یو کہ آپ کو دیکھنا ہے کہ آپ اس چیز کے لیے ریڈی ہیں یا نہیں ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اب ریڈی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ آپ ٹائم دے سکتے ہیں, آپ نیکسٹ لیول پہ پہنچ سکتے ہیں, سو وائی ناٹ, گو اہیڈ اینڈ ٹیک اٹ. جیسے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں عائشہ, یہ میں آپ کے پاس لے کے آؤں گی. ابھی حال ہی میں میری ملاقات زہرا سے ہوئی, ہو اے بریسٹ کینسر سروائیور, اور بریسٹ کینسر ان کو اس وقت ڈائگنوز ہوا, ینگ وائبرنٹ گرل ہیونگ اے اسٹیلر کارپوریٹ ایجنسی کریئر, اور ان کی ابھی شادی ہوئی تھی اور ان کو ایک دم پتہ چلا کہ اب ان کو بریسٹ کینسر ہو گیا ہے. اور اس کے بعد جب انہوں نے ایک تو بیماری سے لڑی اور ساتھ ہی انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ یار آئی بن وانٹنگ ٹو ڈو دس بزنس آئیڈیا آف میکنگ چیز کیکس, تو میں وہ کرنا چاہتی ہوں. اور لوگوں نے کہا یار اچھی بھلی تمہاری کارپوریٹ نوکری ہے, مہینے کے آخر میں اچھی تنخواہ آتی ہے, گروتھ کی اپرچونیٹیز ہیں, وائی ڈو یو وانٹ ٹو گیٹ ان ٹو دس سینیریو. اور جب میں ان سے گفتگو کری تو انہوں نے کہا یار مجھے اس بیماری کی وجہ سے احساس ہوا کہ زندگی کتنی چھوٹی سی ہے, اگر میں آج رسک نہیں لوں گی اور وہ نہیں کروں گی جو میرا دل کہتا ہے تو پھر میں ہمیشہ کے لیے پھنس جاؤں گی. لیکن اس طرح کی باتیں لوگ بھی کہتے ہیں. کتنے بزنس آئیڈیاز ہیں جو لوگ آپ کو اس لیے پرسو نہیں کرنے دیتے بیکاز نوکری میں ایک کمفرٹ ہے, نوکری کے آخر میں تنخواہ آتی ہے, اور لوگ کہتے ہیں یہ بے وقوفی ہے کہ آپ وہ تنخواہ, وہ پرکس, وہ چیزیں, وہ کارپوریٹ کریئر چھوڑ کے یہ اتنا بڑا رسک لیں کہ آپ کا بزنس آئیڈیا آپ چلانے کی کوشش کریں, ہو سکتا ہے فیل بھی ہو جائے گا. اس پہ آپ کیا کہیں گی عائشہ؟ ایگزیکٹلی. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب بھی آپ نے اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلنا ہے تو یو ہیو ٹو بی بریو انف ٹو ٹیک دا رسک. ٹھیک ہے, رسک ٹیکنگ از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ, جو لوگ اپنے کمفرٹ زون سے نکلتے ہیں ان کے اندر یہ ایبلٹی ہوتی ہے. سیکنڈلی, ابھی جو ہمارے ساتھ گیسٹ ہیں دے ور سیئنگ کہ اٹس ناٹ آلویز امپورٹنٹ ٹو کم آؤٹ آف کمفرٹ زون, بٹ میرا جو نظریہ ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے, کیونکہ آئی بلیو کہ سم ٹائمز اٹ گیٹس ویری امپورٹنٹ ٹو کم آؤٹ آف کمفرٹ زون, رائٹ. آئی کیم آؤٹ آف مائی کمفرٹ زون and I dare to complete my studies after married, after children, everything, and I entered into civil services. That is one of the challenging job for women, especially وہ women جو کہ مطلب ایک مطلب وہ جو اس کے بچے ہیں, اس کا گھر ہے, رائٹ. سو یو ہیو ٹو بی, اٹس کوائٹ چیلنجنگ جب آپ کے اوپر اتنا پولیٹیکل ہوتا ہے. یو ہیو ٹو ڈیل ود state affairs at a very higher level, but again the thing is that you have to take the risk. آپ کو جو ہے نا اس چیز کو ریئلائز کرنا ضروری ہو جاتا ہے کہ اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ جیسے آپ نے کہا کہ سرٹینٹی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, وی آر ناٹ سرٹن دیٹ واٹ ایور وی آر ڈوئنگ ویدر وی ول بی سکسیزفل اور ناٹ, بٹ دا تھنگ از دیٹ وی نیڈ ٹو بی بریو انف ٹو ٹیک دیٹ رسک اینڈ وی نیڈ ٹو ٹرسٹ آور سیلف, وی نیڈ ٹو پٹ کانفیڈنس ان آور سیلف. عائشہ, واٹ میڈ یو دیٹ بریو؟ یعنی آپ کو کس چیز نے موٹیویٹ کیا کہ انسرٹنٹی اور کوئی ایشورنس نہ ہونے کے باوجود آپ نے یہ سٹیپ اٹھانے کا فیصلہ کیا؟ کیا اس کے لیے آپ کے یعنی آپ کے دل کی آواز تھی, کسی بات پہ غصہ تھا, کوئی آپ کے ارد گرد آپ کی سپورٹ ایسی موجود تھی جس نے آپ کو انکریج کیا؟ کس وجہ سے آپ نے اس انسرٹنٹی میں سٹیپ کرنے کا فیصلہ کیا؟
Again, the reason for which I stepped into this uncertainty were various, but definitely, as you said, कि I found the support system. ठीक है, I knew कि मेरे पास support system, I had supportive family, I had supportive spouses, partner है मेरे, और मेरे मतलब पूरी जो है जो family का structure that is supportive enough. But again, having a supportive family is not enough अगर आपके अंदर एक urge या एक thirst नहीं होती to do something, right? I wanted to create an identity that is for myself. I don't want it to be like, I wanted to have an independent identity. Just to pursue that identity, I just, you know, step up the ladder that I have to study, and that was not ultimately for my own. मैंने collective सोचा उस वक़्त कि what if I am educated enough, what role model I will be setting for my children. Right, for the society. आयशा, कई लोगों की ये जो जर्नी होती है या ये जो बैटल होती है ज़्यादा मुश्किल हो जाती है when they don't have a supportive system. आपने बिल्कुल सही कहा कि सपोर्ट सिस्टम आपकी 50% जंग लड़ लेता है क्योंकि आपको पता होता है कि पीछे मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद आपको बहुत हिम्मत मेहनत करनी पड़ती है. ऑन दी अदर हैंड कई लोगों के लिए ये लड़ाई दोहरी मुश्किल हो जाती है जब ना सिर्फ वो अपनी शनाख्त की तलाश में निकलते हैं, अनसर्टनिटी में स्टेप करते हैं, बल्कि उनको रेजिस्टेंस का सामना भी होता है. तो अभी हम रेजिस्टेंस पे भी बात करेंगे, लेकिन एक कॉलर हमारे साथ है, उनकी बात सुन लेते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. सीधा मलिक राशिद बोल रहा हूँ. क्या हाल है आप लोगों का? बिल्कुल ठीक ठाक. आप सुनाइए राशिद साहब, क्या कहेंगे? बिल्कुल अल्लाह का शुक्र. बात ये है कि बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है और ये वाकई एक बड़ा प्रॉब्लम है कंफर्ट जोन में जो होते हैं उनका निकलना. लेकिन मेरे लिए बड़ा इजी है. मेरी जो लाइफ में है ना, मेरे लिए तो ऐसे ही मतलब ऑल ऑफ अ सडन अगर बेगम की आवाज आती तो मैं फौरन कंफर्ट जोन से निकल जाता हूँ. वो वैनिश हो जाता है कंफर्ट जोन. और ये बहुत ही आसान एक तरीका है. हाँ जी. अच्छा देखें, ऑन अ सीरियस नोट, हाँ, बात ये है कि कंफर्ट जोन एज सच आप अपने आप को या कोई आपको अवार्ड नहीं करता, ना करना चाहिए. सही. बात ये कि जो भी आपकी जिम्मे काम है ना, वो एक आप अच्छे तरीके से करें, उसे फटीग बना के ना करें. वो आपको काम ही कंफर्ट जोन देना शुरू कर देता है. उसको आप इंजॉय करते हैं, उस लिहाज से इसको करना चाहिए. अगर आप फटीग समझ के करेंगे तो कंफर्ट जोन अलग से आपको कभी भी नहीं मिल सकेगा. आप कभी भी पीसफुल नहीं रह सकेंगे. अच्छा, बड़े बूढ़े ये भी कहते हैं कि किसी भी चीज़ अपने कंफर्ट जोन को भी फॉर ग्रांटेड ना लें. कभी हालात बड़ी तेज़ी से बदलते हैं. लाइक मिसाल के तौर पे अगर किसी खातून का कंफर्ट जोन ये है कि यार मुझे पढ़ाई लिखाई की क्या ज़रूरत है, मेरे भाई मौजूद हैं, मेरा हस्बैंड मुझे सपोर्ट कर रहा है, ये हालात भी तो यकायक बदल सकते हैं. अब ऐसे लोगों को भी कंफर्ट जोन को खोते हुए देखा है जिन्होंने कभी उनके वहमो गुमान में भी नहीं था. तो वो तो लोग लकी होते हैं जो कॉन्शियसली खुद ये फैसला करके आगे बढ़ रहे होते हैं कि नहीं, जैसे आयशा ने कहा कि मुझे अपनी शनाख्त बनानी है, मुझे अपना करियर बनाना है, आई वॉन्ट टू डू समथिंग. देयर आर अदर्स हु get pushed into it without even wanting to. जी सिद्रा, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं. अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सलाहियतें दी हैं. इंसान को थोड़ी अपनी स्ट्रेंथ का पता नहीं है. वो अगर आप आइडेंटिफाई कर लें कि मैं क्या हूँ, मेरे पास क्या है, तो आगे बढ़ने के लिए देखें, वो रूमी ने कहा था कि तुम उड़ सकते हो, तुम रेंग रहे हो, जबकि तुम उड़ सकते हो. तुम्हें इतना अल्लाह ताला ने दिया है. और कभी कभार हालात और वाक़यात अल्लाह ताला इसलिए बदलता है, कुदरत इसलिए बदलती है ताकि आप अपनी स्ट्रेंथ से, अपनी हिम्मत से मिल सकें. बहुत बहुत शुक्रिया. मलिक राशिद साहब हमारे साथ मौजूद थे. अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हम कर रहे थे ऑफलाइन एंड सम लाइट हार्टेड कॉन्वर्सेशन एज वेल, बिकॉज इस वक्त देखें हर घर में तकरीबात अगर हो रही हैं या आपने किसी न किसी शादी में आप इन्वाइटेड हैं, फैशन चॉइसेस, इफ़ यू ट्राई टू डू समथिंग डिफरेंट, इट्स ऑल्सो स्टेपिंग आउट ऑफ योर कम्फर्ट जोन. बहुत सारी ख़वातीन जो आम तौर पे घरेलू ख़वातीन हैं, बहुत सादा रहती हैं, एंड दे डिसाइड कि जी आज ख़ानदान की शादी है, अहम दिन है, तो मैं पार्लर से जाके तैयार होंगी. एंड आई सेंस दैम. मैं कभी भी सैलून जाती हूँ तो मुझे ऐसे बहुत सारे लोग नज़र आ रहे होते हैं जो बहुत अनश्योर हैं. क्या कहोगी इस पे सारा? बिकॉज यू नो एक ब्यूटिशियन आपको गाइड भी कर रही होती है, बट पुटिंग ऑन एन आई लाइनर, पुटिंग ऑन फेक आई लैशेस या गेटिंग योर हेयर डन डिफरेंटली, इट्स सो एलियन फॉर पीपल. यानी मैं एक्चुअली ख़वातीन को जानती हूँ जिन्होंने एक ही दफ़ा प्रॉपर मेकअप अपनी शादी पे कराया था और उसके बाद कभी नहीं कराया, या वो एज को लेके बड़ी कॉन्शियस हो रही होती हैं, अपने वेट को लेके कॉन्शियस हो रही होती हैं कि यार मैंने ये किया तो लोग क्या कहेंगे. ऐसा ही है, और ये भी अपने कंफर्ट जोन में रहने की बात है. आई एक्चुअली नो अ फ्यू पीपल जो अपने बालों की वजह से बहुत परेशान रहते हैं, और चाहे उनको हाइलाइट्स करानी हो या डाई कराने हो, वो हर वक्त ये सोचते रहते हैं कि दूसरे लोग क्या कहेंगे, क्या मैं अच्छी लगूंगी या नहीं लगूंगी. सिमिलरली फॉर शादी सीज़न,
کچھ لوگ کو عادت ہوتی ہے بہت چیزیں لگانے کی, بہت جویلری پہننے کی, اس کے بارے میں لوگ کیا کہیں گے. آئی تھنک اٹ ٹیکس اے لاٹ آف گٹس ٹو گیٹ آؤٹ آف یور کمفرٹ زون اینڈ دین ٹرائی سم تھنگ نیو. اچھا, جو اس کو یہ بہترین اگزامپل ہے آپ کو یہ بتانے کا بھی کہ ریزسٹنس ہو سکتی ہے. آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا خواتین کوئی پروسیجر, جیسے ابھی آپ نے ہائی لائٹس یا بالوں کو کلر کرانے کی بات کی, وہ جا کے گھر والوں کو جب دکھاتی ہیں تو پیپل ریجیکٹ اٹ آؤٹ because they're not used to it. They're so not used to it and they may be looking nice, you know, but it's different. Just the fact that you are different اور آپ مختلف دکھ رہے ہیں تو لوگ آپ کو قبول نہیں کر رہے. آفتاب, یہ یعنی ہم تو بڑے فرام دی آؤٹ سائڈ میں دیکھتی ہوں کہ بہت سارے جو سول سسٹر گروپس ہوتے ہیں اس کے اندر لوگ اس بارے میں بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یار یہ تو بڑا ٹاکسک رویہ ہے, تمہارے میاں نے تمہیں کہا کہ جاؤ جا کے دوبارہ اپنے بال ویسی کرا کے آؤ جیسے پہلے تھے. لیکن this is a very small example of how people discourage you from getting out of your comfort zone. اس وقت کرنا کیا چاہیے؟ میں اس کو دوبارہ ٹائی ڈاؤن کروں گا اس what I was saying کہ انوائرمنٹ میں جیسے چیزیں ہوتی ہیں, you are unwilling to accept کہ وہ بہت ہی uncertain ہے, fear ہوتا ہے آپ کا, اور اس کی یہی ایک acceptance کہ لوگ کیا کہیں گے is completely out of your control, اور اس میں acceptance بہت ضروری ہے کہ میں جو اپنے لیے چیز ہے کر رہا ہوں, I'm stepping out of my comfort zone knowing کہ مجھے اس سے اسٹریس ہو رہا ہے, مجھے تھوڑی انزائٹی بھی ہو رہی ہے کہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں, لوگ میری طرف دیکھ رہے ہیں نہیں دیکھ رہے, بٹ بائی دی اینڈ آف دا ڈے اٹ از اے بیٹل وتھ ان یو کہ آپ کو اس ایکسیپٹنس وہ بہت ضروری ہے کہ یہ جو بھی لوگ کہہ رہے ہیں یہ میرے کنٹرول میں نہیں ہے. اور ایک میں آپ کو انسانی ایک فطرت کے بارے میں بتاؤں گا which is something which is very bad, like it's closer to picking your nose in public. وہ یہ ہے کہ آپ کسی کو لک ڈاؤن کریں, اس کو دیکھ کے اس کو جج کریں اپنے بارے میں اچھا محسوس کرنے کے لیے. یہ ہمیشہ وہی سورس ہوتی ہے کہ اس عورت نے یہ بال ڈائی کریں, اس لڑکے نے یہ کیا ہوا ہے, یہ کتنا برا لگ رہا ہے, اور اپوزٹ ہوتا ہے کہ میں کتنا اچھا ہوں, اور اس میں وہ امپلیسٹ ہوتی ہے, وہ انفرڈ ہوتی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ اپنی لیک آف انیشیٹو کو جسٹیفائی کرنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے. آپ جیسے ورکنگ ویمن اور ہاؤس وائف کا فرق دیکھیں, ورکنگ ویمن کو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ تو بڑی بے باک ہیں, یہ بڑی خراب بھی ہیں ان اے لاٹ آف ویز, کہ دیکھو کتنی منہ پھٹ ہیں فلانا ڈھماکا, بٹ آل آف دیز آر ایکسکیوزز بینگ یوزڈ بائی lo and behold, یعنی surprise by a lot of women, جو یہ جسٹیفائی کر رہی ہوتی کہ کیونکہ میں نہیں باہر نکلتی تو میں دیکھو کتنی اچھی ہوں, اور میں کتنا گھر کا خیال رکھتی ہوں, میں کتنی رسپانسبل ہوں, اینڈ آئی ایم دی آئیڈیل پرسن. عائشہ, یہ بات میں آپ کے پاس لے کے آنا چاہوں گی. بہت سارے ٹریڈیشنل خاندان ہیں جو نہیں بلیو کرتے کہ بچیوں کو اعلیٰ تعلیم دلانی چاہیے. وہاں پہ جو باپ, جو بھائی یا جو والدہ اس بات پہ سٹینڈ لیتے ہیں ان کو بہت ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کو لوگ کہتے ہیں بچیاں ہاتھ سے نکل جائیں گی, آپ کیوں نہیں ان کی جو طریقہ چلے آ رہا ہے کہ ان کی بس جلدی شادی کر دیں, بچیوں نے تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے گھر ہی سنبھالنا ہوتا ہے. وہ اس ریزسٹنس کو کیسے فیس کریں تاکہ اپنے کمفرٹ زون سے نکلیں اور اپنی بچیوں کے لیے ایک بہتر مستقبل پلان کر سکیں؟ اچھا, پہلے تو میں ایک بات کہنا چاہوں گی, دیٹ از ویری فیمس ٹو می, کیونکہ جب وین آئی واز گوئنگ تھرو دس فیز, سو آئی جسٹ یوز ٹو ریمائنڈ مائی سیلف ود دیز لائنس. وہ یہ کہ کچھ تو لوگ کہیں گے, لوگوں کا کام ہے کہنا. کیا بات ہے, رائٹ. تو لوگوں نے تو کچھ نہ کچھ کہنا ہی ہے. یو نو, آپ صرف یہ سوچو کہ اگر ایک وومن جو کہ ایک ٹریڈیشنل مائنڈ سیٹ سے چل رہی ہے, شی از ہیونگ ہز ہاؤس, اور وہ اپنے گھر میں ہی رہتی ہے, شی از اے ہاؤس وائف. ایک پرفیکٹ ہاؤس وائف کے اوپر بھی لوگ ہزاروں ججمنٹ پاس کرتے ہیں, رائٹ. سم ٹائمز دے وڈ سے کہ یہ بچوں کا خیال صحیح نہیں رکھ رہی, سم ٹائمز دے وڈ سے کہ کیا سارا دن گھر کا کام کرتی رہتی ہے, شی از ناٹ فوکسنگ آن ہر سیلف. سو لوگوں کا کام تو کہنا ہے, چاہے آپ آؤٹ آف یور کمفرٹ زون رہو یا آپ ود ان یور کمفرٹ زون رہو. پیپل ول آلویز سے سم تھنگ. یو ہیو ناٹ, آپ کو لوگوں کے اوپر نہیں جانا, آپ نے اپنا سوچنا ہے کہ where you see yourself, how do you want to create your identity. And yes, another thing which you were saying کہ resistance ہوتی ہے. Let me tell you, when my husband was supporting me out of the way, he faced lot of resistance, you know. ان کو بہت سارے لوگوں نے کہا تمہاری بیوی کو تم پڑھا رہے ہو, اینڈ یو نو what are you doing, تمہارے بچے نیگلیکٹ ہو رہے ہیں, and all those things. But again the thing is کہ آپ نے لوگوں کو, you have to make the people realize, اب وہ آپ نے لوگوں کو خود چپ کرانا ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں, یہ بڑی انٹرسٹنگ آپ کی بات ہے, یہ میں باقی پینلسٹ کے بعد بھی لانا چاہوں گی. پیپل ہیو ٹو اوپینینس. سارا لوگ کہتے ہیں کہ یا تو آپ اپنی ساری انرجی جو ہے نا وہ فوکس کر لیں اپنے گول کو پانے کے لیے, اور لوگ جو کہہ رہے ہیں ان کو کہنے دیجیے. لیکن پھر دوسرا طریقہ یہ ہے, اور خاص طور پہ اگر یہ ریزسٹنس, یہ آوازیں, یہ نوائز آپ کے بہت قریبی سرکل سے آ رہی ہو اور آپ کو ڈرین کر رہی ہو, تب لوگ کہتے ہیں یو ہیو ٹو سیٹ اے باؤنڈری اینڈ گیو اے شٹ اپ کال ایز ویل. وچ آف دا ٹو از بیٹر؟
I think I've always surrounded myself with people that I trust, and I've always supported myself with people who appreciate me, and that's the kind of person I am. So the kind of social circle that you have, it has to be a support system as well. تو اگر آپ کوئی چینج کر کے لے آتے ہو. نہیں, میرا سوال ہے کہ خاموش رہیں اگر ریزسٹنس آ رہی ہے اور اپنے کام سے کام رکھے, لوگ جو کہہ رہے کہتے رہیں, یا اگر آپ کو وہ بہت ٹربل دے رہا ہے, پرابلمٹک ہے, تو ایک دفعہ لوگوں کو شٹ اپ کال بھی دیں اور چپ کرائیں. I would give them a shut up call. You would give them a shut up call. Okay. But then I know کہ اس کے بعد پھر میں ان کے پاس واپس جا نہیں سکتی ہوں کیونکہ burn that bridge. اچھا آفتاب, آپ کیا کہیں گے کہ اپنے کام پہ فوکس کریں یا تھوڑی سی پہلے باؤنڈری اور اسپیس بھی کریٹ کریں؟ I think you mentioned کہ یہ آپ کے لوگ قریب ہیں, فیملی ممبرز ہیں, فرینڈز. اگر کہ فیملی اینڈ فرینڈز ہیں تو دین میک اے باؤنڈری. لیکن اگر اسٹرینجرز بات کر رہے ہیں تو آپ کو, جیسے میں نے کہا, کہ ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اگر کہ فیملی فرینڈز ہیں, اگر آپ نہ بھی, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو اثر نہیں کر رہی, لیکن ایکچولی اثر کر رہی ہیں, بیکاز یو وانٹ ایکسیپٹنس فرام یور فیملی اینڈ فرینڈز, وہ جو بھی کہہ رہے ہیں اس پر سب کانشیسلی آپ کو اثر پڑ رہا ہے, تو وہ رشتہ خراب ہوتا ہے. اچھا, ویری کوئکلی ون لائنر اس پہ پرابلی چاہیے ہوگا. آفتاب, جب کمفرٹ زون سے نکل رہے ہوتے ہیں تو آخری صلاح کسی سے لیتے ہیں, وہ کون شخص ہوگا, مینٹور ہوگا؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کیونکہ دس پرسن کین ٹاک یو ان ٹو اٹ اور ٹاک یو آؤٹ آف اٹ. اس کا کرائٹیریا کیا ہونا چاہیے؟ کرائٹیریا کیا ہونا چاہیے پرسن آف دا مینٹور, جب سلیکٹ کریں کہ یار یہ آخری صلاح اس سے لینے جا رہا ہوں, تو کیا ہونا چاہیے؟ اس کو میری ویلیوز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے اور ایکٹیو لسنر ہونا چاہیے, کہ میری بات پہلے سنے, اپنے دماغ میں پہلے ہی جواب بیٹھ کے سوچ نہ لے کے مجھے یہی اس کو جواب دینا ہے. ایگزیکٹلی, اینڈ دے ڈونٹ پروجیکٹ. یعنی کئی دفعہ آپ ان لوگوں سے صلاح لے رہے ہوتے ہیں جو آپ سے بہت مختلف سوچتے ہیں, ویلیو سسٹمز ایک نہیں ہوتے, یا وہ آپ کی سچویشن کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے ہوتے. تھینک یو سو مچ عائشہ, سارہ اینڈ آفتاب. ونڈرفل conversation about comfort zone, and if you are thinking about a big decision then perhaps this was useful to you. اپنے comments اور feedback میں ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوتی ہے. خدا حافظ.